बात को छोड़कर दूसरी की बात क्यों करते हो? एक मालिक को जानो, इनकी पूजा करना छोड़ो, इनकी बात करना छोड़ो और एक खालिक के कायनात की यहूदी नमरूद उनके पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बात को टाल देते हैं, इनकार कर देते थे, उनकी कौमें भी इनकार कर देते थे। जब नमरूद की कौम के मेला लगती है और नमरूद कहते हैं चल तू के साथ मेरे इब्राहिम अलैहिस्सलाम मना कर देते थे और कहते थे मैं किसी वजह से नहीं जाऊंगा। मतलब मुस्लिम और दोस्तों इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मना कर देते थे, यहूदी और उनके कौम मेले में चले जाते थे और इब्राहिम अलैहिस्सलाम उनकी बुतों को तोड़ने के लिए चाहता थे। जब उनकी बुतों को तोड़ कर रख देता थे, जो सबसे बड़ा बुत रहता है उनको छोड़ देता है और उसके हाथ में कुड़ारी लेकर वापस आ जाता है। जब नमरूद की कौम वापस आते थे और ये हालात देखते थे कि ये किसने किया, ये किसकी हाथ, ये किसकी मिजाज हो सकती है, ये किसका हिम्मत हो सकता है मेरे बुतों को तोड़ने के लिए। यहूदी के सामने इनकार करता है, ये बोलता है कि हो ना हो ये इब्राहिम ही हो सकता है। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बुलाया जाता है, उनसे सवाल किया जाता है, उनसे पूछा जाता है ए इब्राहिम क्या तूने इन बुतों को तोड़ा? इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ये ना कहते कि मैंने नहीं तोड़ा और ये भी ना कहते कि मैंने तोड़ा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते थे कि इन बुतों से ही पूछ लो, शायद किसी ने तोड़ा हो, क्योंकि इसके हाथ में कुड़ाड़ी है, शायद इसकी बात ना मानी होगी इसलिए इनके तोड़ दिया गया, शायद इनके हुक्म के खिलाफ कोई काम किया हुआ इसलिए इस मकसद को तोड़ दिया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते हैं शायद यही हो सकता थे। नमरूद की कौम कहती है इसको पैर है पर चल सकते नहीं, आंखें देख सकते नहीं, आंखें कोई चीज उठा सकते नहीं, तो फिर ये कैसे इन सबको हलाक करेंगे, कैसे तोड़ेंगे? इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते हैं दो हाथ है पर उठा सकते नहीं, दो पैर है पर चल सकते नहीं, दो आंखें है पर देख सकते नहीं, दो कान है पर सुन सकते नहीं, नाक पर मक्खी पर मगर बना सकते नहीं, तुम इसकी बात क्यों करते हो? ये बात इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुनकर और खौफनाक हो गए और नमरूद की कौम ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डालने का हुक्म दिया। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाला जाता है, वो आग 40 मील की लंबाई, 40 मील की चौड़ाई, 40 मील की गहराई, 40 मील की ऊंचाई पर आग लगाया जाता है। जब वो आग लगता है उनको बहुत बड़े ताकतवर के जरिए उस आग में डाला जाता है और आर्श के खुदा देख रहा है, बोलता है ए फरिश्ता आ और मेरे बंदा को देखो कि मेरे बंदा किस तरह मेरे मोहब्बत में दीवाना हो चुका है, मेरे मोहब्बत में किस तरह पागल हो चुका है, मेरे मोहब्बत में किस तरह मजबूर बन चुका है। ये मैं अपनी जान की परवाह ना करके ये मेरी मोहब्बत में आग में डूबने के लिए आ गया। ये मेरी ना जान की परवाह करके अपने घर वालों को छोड़ के इस आग में डूबने के लिए आ गया। फरिश्ते कहते हैं हे अल्लाह इनको बचा लीजिए, शादी ने कुछ हो ना जाए। अल्लाह कहता है आग का काम है लकड़ी को जला दे, आग का काम है लोहे को पिघला दे, आग का काम है इंसानों के हड्डियों को खस्ता कर दे। जब उस आग में इब्राहिम अलैहिस्सलाम कूदता है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब कूदता है तो अल्लाह का हुक्म होता है ए आग तू ठंडी हो जा, इतना ठंडी मत होना कि बर्फ की तरह से इब्राहिम अलैहिस्सलाम को नुकसान हो और इतना गर्म भी मत रहना कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को तकलीफ हो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस इम्तिहान में पास हो जाते हैं। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उम्र बुढ़ापे की हो जाती है तब इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ करते थे या रब्बुल आलमीन, या रब्बुल आलमीन, या रब्बुल आलमीन मुझे नेक सारी औलाद अता फरमा, या रब्बुल आलमीन, या रब्बुल आलमीन मुझे नेक सारी औलाद अता फरमा। मेरी हाजत ये सुनकर मुस्कुराती है और कहती है ए मेरे इब्राहिम क्या हम दोनों की बुढ़ापे की उम्र में अपने औलाद पैदा करेगा? इब्राहिम ये बात अल्लाह को पसंद आती है और कहता है ए फरिश्ता ए जिब्राइल अलैहिस्सलाम जाओ इब्राहिम से कह दो कि अल्लाह ताला तुम्हारे हक में दुआ कबूल फरमा चुकी है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास आते हैं
اور کہتے ہیں اے ابراہیم گھبراؤ نہیں، اے ابراہیم گھبراؤ نہیں، تمہاری دعا اللہ تعالیٰ نے قبول کرتا ہے۔ چنانچہ اپنی حضرت کو اولاد پیدا ہوتا ہے جس کا نام اسماعیل علیہ السلام رکھا جاتا ہے۔ جب اسماعیل علیہ السلام کچھ بڑے ہو جاتے ہیں تب اللہ تعالیٰ حکم کرتا ہے، خواب میں دیتا ہے، اے ابراہیم اپنے بیٹے کو میرے نام میں قربان کر دو۔ یہ کیسے امتحان ہو رہی ہے، باپ اور بیٹے کی قربان ہونے کی امتحان ہو رہی ہے۔ جب یہ سپنا دیکھتا ہے، یہ خواب دیکھتا ہے، اسماعیل علیہ السلام کے پاس آتا ہے، ہچکچاتا ہوا آتا ہے اور کہتا ہے، اے میرے بیٹے، اے میرے بیٹے، میں نے ایک خواب دیکھا ہے جو میں نے آپ کو قربان کر رہا ہوں۔ اللہ کا حکم ہو رہا ہے، میں آپ کو قربان کر رہا ہوں۔ اس میں آپ کی کیا رائے ہے؟ اسماعیل السلام کہتے ہیں، اے میرے ابو جان، اے میرے ابو جان، جو اللہ تعالیٰ نے فرما چکی، جو اللہ تعالیٰ فرما چکا ہے اسی میں راضی ہوں۔ اگر اللہ یہی چاہتا ہے، اگر اللہ یہی چاہتا ہے تو میں بھی اس میں راضی ہوں، آپ میں بھی راضی ہوں اور آپ بھی راضی ہو جائیں گے، آپ ہمیں خود صابرین میں سے پاؤں گے۔ چنانچہ ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے چاہتے ہیں۔ جب قربان کرنا شروع کرتا ہے، ذبح کرنا شروع کرتا ہے تو اسماعیل علیہ السلام کہتے ہیں، اے میرے ابو جان، اے میرے ابو جان، آپ جب مجھے ذبح کرو تو اپنے ہاتھوں میں پٹی باندھ لینا اور میرے پیروں میں رسی باندھ دینا اور ہاتھوں میں بھی رسی باندھ لینا تاکہ میں کوئی حرکت نہ کر سکوں، اور میرے ہاتھوں میں بھی پٹی باندھ لینا تاکہ آپ کی نظر میری نظر محبت میں پڑ جائے گی اور آپ چھری چلانا بند کر دو۔ چنانچہ اسماعیل علیہ السلام کے پاپا کو تعمیر کرتے ہوئے حکموں کو مانا اور پیروں میں رسی باندھا، ہاتھوں میں رسی باندھا، آنکھوں میں پٹی لگا دی۔ جب ذبح کرنا شروع کرتا ہے تو چھری چلتی نہیں۔ اسماعیل علیہ السلام کہتا ہے، اے میرے ابو جان، اور زور سے چھری چلاؤ اور طاقت لگاؤ۔ ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں، اے میرے بیٹے اسماعیل، میں کیا کروں، میں پوری زور سے چھری چلا رہا ہوں پر یہ چھری چلنے کو نام نہیں لیتے۔ اسماعیل علیہ السلام کہتے ہیں، شاید اللہ اس سے راضی نہ ہو کہ آپ میرے پیروں میں رسی باندھ رکھے ہو، آپ میرے ہاتھوں میں رسی باندھ رکھے ہو اور آپ میرے ہاتھوں میں پٹی باندھ رکھے ہو، ان کو کھول دو، شاید اللہ اس سے راضی ہو جائے۔ ابراہیم علیہ السلام ان کی پٹیوں کو کھولتا ہے، پھر ذبح کرنا شروع کرتا ہے، پھر ذبح نہیں ہوتا۔ اسماعیل السلام کہتے ہیں، اے میرے خالق کائنات، اب کیا خطا ہو گئی، اب کیا غلطی ہو گئی جو اب بھی راضی نہیں ہو۔ اے میرے ابو جان، اب مجھ سے کیا خطا ہو گئی ہے، یا آپ سے کیا خطا ہو گئی ہے جو اللہ تعالیٰ اس پر بھی راضی نہیں ہے۔ ابراہیم علیہ السلام غصے میں آتا ہے اور کہتا ہے، اے چھری تو چلتی کیوں نہیں؟ اللہ تعالیٰ کو حکم ہوتا ہے اور چھری کہتا ہے، اے میرے ابراہیم، اے میرے ابراہیم، آپ کہتے ہیں یہ چھری تو چلتی کیوں نہیں؟ اور رب العالمین کا چھری اٹھانے سے پہلے حکم ہو چکا ہے، اے چھری اگر تو اسماعیل علیہ السلام کے گلے کو ذبح کرے اور اس کے گلے میں خراج بھی آئی تو تیری خیر نہیں۔ بتاؤ ابراہیم، آپ کی بات مانوں یا رب کائنات کی بات مانوں؟ سمجھے اللہ تعالیٰ حکم ہوتا ہے اور جبرائیل علیہ السلام سے کہتا ہے، اے جبرائیل جا اور ایک جنت سے دودھ لے کر حضرت اسماعیل علیہ السلام کے جگر پر اس کو ڈھونڈے چھوڑ۔ چنانچہ یہی ہوتا ہے، حضرت جبرائیل علیہ السلام ڈھونڈے کو لاتا ہے، پھر اس کو ذبح کرتا ہے۔